बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर, एक बहुत बड़ा सवाल लेकर आया हूँ और उस सवाल के ऊपर हमने बात करनी है कि आखिर वो बहुत बड़ा इस वक्त का सवाल क्या है, जो कि एक्चुअल में सवाल बनता भी है। क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल है 15 अक्टूबर की, जिसकी मैंने भी मुखालफत की थी, और अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इसके ऊपर जो है वो फूट पड़ गई है, लड़ाइयाँ सामने आ गई हैं। इसके ऊपर बात करते हैं कि ये आखिर क्या मामला है और आपको पता है कि ये कॉल क्यों दी गई है इस अहम मौके के ऊपर। क्योंकि सबको पता है, मैंने उस वक्त कहा था कि 15 अक्टूबर को जो एस सी ओ का इजलास होने जा रहा है, सबको पता है। आप एहतजाज की कॉल एक दम से दें और पूरे मुल्क में दे दें, इस्लामाबाद के अलावा वहाँ एस सी ओ कॉन्फ्रेंस हो रही है, ठीक है जी, आप करें और हम अपना एहतजाज करते हैं। लेकिन डी चौक ही इन्होंने क्यों रखा कि जनाब अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं होती हमारी, और जनाब उसके बाद जो है वो हम डी चौक का रुख करेंगे। अब इसके ऊपर नाज़िर काम जो कह लें कि इस वक्त इमरान खान के जो खिलाड़ी हैं वो भी जंग में जो कामयाबी हासिल नहीं कर पा रहे, वो भी आज आपके साथ डिस्कस करते हैं। और ये सवाल आपके सामने रखना है कि आखिर क्या वजह है कि इस वक्त जो चीज़ें हैं, क्योंकि जो टाउट हैं, जो सहाफ़ी हैं इस्टेब्लिशमेंट के, जैसे हसन अयूब साहब हैं, वो कहते हैं जी वहाँ से इमरान खान से मुशक्कती भी ले लिया गया। अब वो अपने पजामे और अपनी शर्टें और वो तमाम चीज़ें खुद धो रहे हैं और इस तरह की चीज़ें की जा रही हैं। एक जानिब जो है वो तसल्लियाँ दी जा रही हैं, ख़बरें चलवाई जा रही हैं जी इमरान खान ठीक ठाक है, मामूल का खाना दिया जा रहा है, ब्ला ब्ला ब्ला, और सेहत भी उनकी ठीक है। और फिर अली अमीन गंडापुर के ऊपर जब प्रेशर डाला जाता है, उनको ताना दिया जाता है कि आपका वो बड़ा दोस्त है, यार है मोहसिन नकवी, तो आप मुलाकात करवाएं ना हमारी और इमरान खान साहब से वकला की, ताकि हमें जो है वो पता चले। नाज़िर, हम आपको याद होगा जब इससे पहले एक एहतजाज मौखर करवाया था, तो उस वक्त आपको पता है कि जो मामला चल रहा था मुबारक नज़रसानी केस वाला, और उस वक्त मजहबी जमात के कुछ लोग डी चौक पहुँचे हुए थे, तो मौखर करवा दिया गया ये बहाना बना करके कि जनाब कोई और काम कोई और डाल देगा, इल्ज़ाम आपके ऊपर आ जाएगा। तो आज़म स्वाति की 7 बजे मुलाकात करवा दी गई थी, ठीक है। तो अब सबसे बड़ा सवाल नाज़िर ये बनता है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं, जो इस वक्त आपको पता है कि अहम शख्सियत और उनके मुताबिक जो है वो इस वक्त चल रहे हैं, चीज़ों को लेकर के चल रहे हैं, क्या वजह है कि इतना अहम आज इन्होंने मेरा ख्याल है कि 11 अक्टूबर की कॉल दी है, 2 दिन गुजर गए हैं, कल का दिन रह गया है। क्या वजह है कि 7 बजे आज़म स्वाति, जिसको हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट वाले हैं या हमारी जो कंपनी है उसको पसंद नहीं करती, और उसको मुलाकात की 7 बजे इजाज़त दी जाती है, और अब इतने अहम मौके के ऊपर जो है वो इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात ही नहीं करवाने दी जा रही, या जो जनाब जो इस वक्त अली अमीन गंडापुर हैं या किसी भी एक शख्स की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। आखिर कोई ना कोई वजह तो है, कोई ना कोई तो ऐसी बात है कि जनाब इमरान खान की किसी के साथ भी मुलाकात नहीं करवाई जा रही कि जनाब हक़ाइक़ क्लियर हो इमरान। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की डिमांड यही है कि जनाब आप जो है वो हमारी मुलाकात करवा दें और जनाब हमें पता चल जाए तो हम अपनी कॉल वापस ले लेंगे। लेकिन ये कॉल वापस हो ना हो, एक बार तो जो गवर्नमेंट घुटनों के ऊपर आ गई, फिर उसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की नाक़िस हिकमत अमली के ऊपर भी बात करते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान की, ये सवाल सबसे बड़ा अपनी जगह मौजूद है कि यानी कि इमरान खान साहब से क्या वजह है कि मुलाकात नहीं करवाई जा रही, क्या वजह है कि उनकी अंदर से जो मामलात हैं इमरान खान के, कि इमरान खान एक्चुअल किस कंडीशन में हैं, और किसी के साथ मुलाकात करवा के जो असल हक़ाइक़ हैं वो सामने आ जाए। तो इस वक्त ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान बन चुका है कि आखिर क्या वजह है। अब नाज़िर काम हुकूमत की जान के ऊपर बनी हुई है, इन्होंने जो कॉल दी है, आपको पता है कल से मिन्नतें तरले चल रहे हैं। कभी ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि एहतजाज नहीं होना चाहिए, कभी एहसन इकबाल आ जाते हैं, कभी अस्मा बुखारी आ जाते हैं, कभी JUI की तरफ से बयान चलवा दिया जाता है, मुर्तज़ा कामरान सेनेटर, कभी MQM की जानिब से जो है बयान आ जाता है कि इनको अपना एहतजाज मौखर कर देना चाहिए, एहतजाज की कॉल वापस लेनी चाहिए। वजह क्या नाज़िर काम, अब SCO के इजलास जो होने जा रहे हैं, इसको कवर करने के लिए 200 तकरीबन बताए जा रहे हैं कि इंटरनेशनल सहाफ़ी आ रहे हैं, और एहतजाज होगा, कंटेनर्स लगे होंगे, रास्ते रोके जाएंगे, शेलिंग होगी, गोलियां चलाई जाएंगी, जो एक माहौल बनाया जाता है एहतजाज को रोकने के लिए। तो वो 200 सहाफ़ी जो है वो SCO को छोड़ के वो तमाम चीज़ें कवर करेंगे, और हुकूमत जो है वो मज़ीद एक्सपोज होगी। एक तो ये बड़ा ख़तरा है, और इससे डैमेज होगी SCO कॉन्फ्रेंस, ठीक है। तो इस वजह से इस वक्त गवर्नमेंट की जान के ऊपर बनी हुई है। लेकिन नाज़िर काम अब इस सब के अंदर लड़ाई शुरू हो गई, क्योंकि ये जो एहतजाज की कॉल दी गई है ना, ये किसी हिकमत अमली के तहत नहीं दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के अंदर इतना शऊर और अकल नहीं है
کیونکہ اس وقت ایک پیج کے اوپر ہی نہیں ہے. جب عمران خان باہر ہوتا تھا یا عمران خان کی ہدایات چل رہی ہوتی تھی یا عمران خان کا کوئی ہدایت آتی تھی تو سب اس کے اوپر سب کو متفق ہونا پڑتا تھا, ایک پیج کے اوپر ہونا پڑتا تھا. لیکن اب جو ہے وہ جناب ہر بندہ اپنی مرضی کر رہا ہے. جیسے شیر عبد المروت کو ادھر لے کے جاتے تھے تو وہ ادھر بھاگتا تھا, اس کے مسئلے مسائل ہوتے تھے. اب اس لیڈرشپ کے اوپر بھی مسئلے آ رہے ہیں. کبھی بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ جناب کھانے پینے کے پیسے نہیں ہیں, فنڈز کی کمی ہے اور بلا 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 اور چیزیں جس کی وجہ سے احتجاج نہیں کرنا چاہیے. پھر ناظرین کرام دوسری جانب جو اس وقت چیزیں سامنے آئی ہیں کہ یہ جو اجلاس ہوا ہے ان کا آپس میں, وہاں علی امین گنڈا پور جو ہیں انہوں نے, آپ کو پتا ہے وہ تو پہلے ہی کن کے بندے ہیں, وہ کیوں کریں گے اور یہ ساری چیزیں, اور انہوں نے بھی اس کی مخالفت کی ہے. بیرسٹر گوہر نے بھی 15 اکتوبر کے احتجاج کی مخالفت کی ہے, رؤف حسن نے بھی اس کی مخالفت کی ہے, عمر ایوب نے اس کی مخالفت جو ہے وہ کی ہے. لیکن شہباز گل, حماد اظہر, مراد سعید جو ہیں اور خالد خورشید اور حافظ فرحت جو گروپ ہے یہ چاہتا ہے کہ جناب جو ہے وہ 15 اکتوبر کو ہر صورت احتجاج کیا جائے. تو اس وقت یہ صورتحال چل رہی ہے اور ان کی آپس میں ٹھیک ٹھاک لڑائی ہوگی, یعنی کہ دو گروپ بن کے سامنے آ گئے ہیں اس وقت کہ جناب نہیں یہ ایس سی او کانفرنس چل رہی ہے اور بلا بلا. میں بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوں کہ ایس سی او کانفرنس چل رہی ہے تو یہ احتجاج نہیں ہونا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف والوں کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. یعنی کہ اگر آپ نے پریشر ہی بلڈ کرنا ہے, پریشر ہی گورنمنٹ کے اوپر بڑھانا تھا, تو میں نے اسی دن ولاگ کیا تھا اور اس وقت شاید تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو یا پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں, ووٹر سپورٹر ہیں, ان کو یہ میری بات پسند نہ ہی ہو کہ یار آپ پورا پاکستان پڑا ہے احتجاج کرنے کے لیے, وہاں کریں نا, مختلف جگہوں کے اوپر نکلیں نا, اپنے اپنے حلقوں میں اپنے اپنے ضلعوں کے اندر نکلیں اور احتجاج شروع کر دیں, اسی دن کر دیں. کیونکہ جو میں نے اتنا بڑا سوال اٹھایا ہے, آپ نے 15 اکتوبر کا دن ہی کیوں رکھا جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایس سی او چل رہی ہے 15 اور 16 تاریخ کو. تو یہ بیوقوفی ہے, یہ ناقص حکمت عملی ہے پاکستان تحریک انصاف والے کی جناب چڑھ دوڑو اور عمران خان کے حوالے سے. تو اس کا یہ وے ہے کہ جناب آپ مختلف جگہوں کے اوپر احتجاج کرتے ہیں. علی امین گنڈا پور جو صرف کہہ رہے ہیں کہ حکومت سے میں نے پتہ کروایا ہے اور جناب وفاقی گورنمنٹ سے وہ کہتے ہیں جی عمران خان ٹھیک ٹھاک ہے, تو علی امین گنڈا پور کو بھی چاہیے نا ملاقات کرے, ہمت کیوں نہیں ہو رہی, یہ اپنی جگہ ایک سوالیہ نشان ہے. تو یہ ناظرین کرام اس وقت چیزیں چل رہی ہیں کہ آپسی لڑائیاں چل رہی ہیں جو کہ ان کی جنگ کی, کیونکہ یہ کہ جنگ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف والے ایک جنگ لڑ رہے ہیں, جہاد کر رہے ہیں جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ ان کے ناکامی کی ایک وجہ بنے گی کہ اس وقت ایک پیج کے اوپر نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت ہے, مین قیادت ہے, وہ اس وقت ایک پیج کے اوپر نہیں ہے اور ان کو ایک پیج کے اوپر آنا پڑے گا. ان کو مشاورت کے ساتھ جو اعلامیہ ہے وہ جاری کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ جو کال دے دی گئی جب عمران خان کے حوالے سے مختلف خبریں چلی تو ایک دم پینک ہو گئی قیادت اور انہوں نے 15 اکتوبر کے احتجاج کی کال دے دی. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, آرام سے بیٹھنا چاہیے تھا اور بیٹھ کے ایک لائحہ عمل ڈیسائیڈ کرتے. اور جیسے ابھی وہ کہہ رہے ہیں جی 17 اکتوبر کو تو ہمیں وہ دے ہی دیں گے احتجاج کی کال, تو آپ اس سے پہلے احتجاج کی کال دے دیتے نا. تو اب ناظرین کرام جب علی امین گنڈا پور اتنا بڑا قافلہ لے کے نہیں آئیں گے, ویسے لیڈ کرنے والا کوئی ہوگا نہیں, میدان میں آئے گا نہیں, تو 15 اکتوبر کو یہ پھر اپنی ایک بار بے عزتی کروائیں گے, پھر ایک بار جو ہے وہ تھو کروائیں گے احتجاج کے حوالے سے. تو چند لوگ نکلیں گے ڈیفینیٹلی, ان کی پکڑ کے انہوں نے مار گورنمنٹ والوں نے, کیونکہ انہوں نے بتا دیا سخت ری ایکشن آئے گا. تو ناقص حکمت عملی اور اپنی کہہ لیں کہ یہ کمزور پوزیشن میں آتے جا رہے ہیں. جس طرح عمران خان ایک چیزوں کو لے کر کے چلتے تھے, اور اب آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ عمران خان کتنے بڑے دنا اور لیڈر ہیں اور کس طرح وہ سیاسی حکمت عملی کے ساتھ لانگ مارچ اور جلسے اور یہ تمام چیزیں کرتے تھے, اور جو کہ ان کی لیڈر سے نہیں ہو پا رہے, اور ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ مزید کارکنان کو مایوس کرے گی, ان کے حوصلے پست کرے گی. تو حکمت عملی کے ساتھ ان کو جو ہے وہ چلنا چاہیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.